जी, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। मामला है आईएमएफ से मुज़ाकरात का कि मुज़ाकराती टीम से मुज़ाकरात हुए। आईएमएफ ने एलामिया जारी किया, लेकिन साथ ही एक लंबी फहरिस्त थमा दी और ये कहा गया कि पहले सब्सिडीज़ ख़त्म की जाएँ, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाई जाएँ, फिर अगली किस्त जारी होगी। हमें ज्वाइन किया है साबिक़ सेक्रेटरी ख़जाना है वक़ार मसूद साहब, और इनके बारे में आपको बता दूं कि सबसे ज़्यादा जो आईएमएफ के साथ मुज़ाकरात हुए हैं, जो प्रोग्राम हुए हैं, उनमें ये शामिल रहे हैं पाकिस्तान की तरफ से मुज़ाकरात करने में। और ये जो नई सूरत हाल पैदा हुई है कि पाकिस्तान को अभी ज़रूरत है पैसों की और आने वाले दिन किस तरह मुश्किल हो सकते हैं और पाकिस्तान के पास रास्ता क्या है इस वक्त, उनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम वक़ार मसूद साहब। वालेकुम अस्सलाम। वक़ार साहब बताइएगा, अब रास्ता क्या है, क्या नज़र आ रहा है, आगे होगा क्या? देखिए, ये तो एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल है और यानी इसमें कोई हैरत की बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आईएमएफ शुरू से कह रहा है कि आपसे जो बात तय हुई थी, छठा रिव्यू जब मुकम्मल कर रहे थे, तो उस मौके पर आपने लिख के दिया था कि कोई ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जिसके मुज़मरात हों मईशत के ऊपर बग़ैर मशवरा किए हुए। लेकिन अचानक 7 या 8 मार्च को साबिक़ा वज़ीर आज़म ने ये रिलीफ पैकेज दे दिया और वो इतना भारी भरकम है कि अब जो लोग आए हैं तो उन्होंने इस बात को मुनासिब नहीं समझा कि इसमें कोई रद्द-ओ-बदल करें, और अब दूसरा महीना शुरू है और वो कर रहे हैं, जारी है। तो अगर ये नहीं उठाएंगे तो आईएमएफ का प्रोग्राम फ़िलहाल नहीं होगा और मेरी नज़र में अच्छा, अब ये बताइएगा अपना वक़ार मसूद साहब कि ये बात तो उन्होंने अब वादे कर दिया कि ये मसला ये है कि अमूमन हम लोगों को कहते हैं कि सब्सिडी विड्रॉ करनी चाहिए, ये बेसिकली तो आईएमएफ तो ये कहता है कि आप अपना टैक्सेशन इम्प्रूव करें। बेशक सब्सिडी देते रहें, लेकिन आपका टैक्सेशन लेवल इस तरह का हो कि वो आप एग्रीकल्चर टैक्स लगाएं या डायरेक्ट टैक्सेस लगाएं, कुछ करें। मसला सारा यह है कि हम एक तो पब्लिक को सच भी नहीं बोलते, और दूसरा यह है कि क्या हम डायरेक्ट टैक्सेस या कोई और टैक्सेशन का रास्ता इम्प्रूव कर सकते हैं। और ये सब देखें, ये बिल्कुल एक बीच चौराहे में खड़े हैं हम। इस वक्त मईशत जो है वो यानी एक हुकूमत है जिसे अपने अरसा हयात का सही से इल्म नहीं है, कितने दिन रहेगी, 3 महीने रहेगी, 1 साल रहेगी। और ये जो टैक्सेशन वाली बात आपने कही है, देखिए ये तो एक खर्चा था नहीं, मतलब आपने खर्चा कर दिया और उस खर्चे के पैसे आपके पास नहीं है, तो इसका मतलब आप खसारा जो है वो बढ़ा रहे हैं। और ये खसारा जो है वो बड़ा शदीद है, क्योंकि ये दोनों जो इलेक्ट्रिसिटी है और पेट्रोलियम है, ये सब के सब आप दरामद करते हैं, इसके लिए आपको डॉलर्स चाहिए। तो ये यहाँ पे सीमेंट बनाने वाली बात नहीं है। मिसाल के तौर पे गो के सीमेंट में भी कुछ इम्पोर्टेड चीज़ें लगती हैं। तो ये वाले ये खर्चा ऐसा है जिसे सिवाय ख़त्म करने के और इसके लिए कोई ये नहीं है कि आप मैं टैक्स इकट्ठा कर लूँ। आप टैक्स कहाँ से इतना इकट्ठा कर सकते हैं? अभी आपको मालूम है के अंदर आपने कोई 300 अरब रुपए का जो है टैक्स लगाया था। अभी आप 6 महीने भी पूरे ना हो और आप कहें कि 450 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगा दूंगा, वो इतने छोटे से अरसे के अंदर आ भी नहीं सकते। अगर एक और बात की जाती है, वो लोगों को, हम लोगों को खान साहब ने भी की कि हम जो है इम्पोर्ट्स का कट लगाएंगे। इम्पोर्ट्स जो कट लगाने वाली होती है लग्जरिया में इतनी थोड़ी सी होती हैं कि वो बजट का कुछ हिस्सा नहीं बनती, उससे भी कुछ नहीं होता। सिर्फ कहने की बात ये थी कि क्या ये गवर्नमेंट लगाएगी या कि आने वाली अगर इंटरिम गवर्नमेंट लगाती है तो आईएमएफ उनको एक्सेप्ट करके उनके साथ नेगोशिएशन टेबल पे बैठेगा? देखें, जो भी कोई काम करने के लिए तैयार होगा आईएमएफ उनसे यकीनन मुज़ाकरात करेगा, बात करेगा, लेकिन उनका एतबार जो है निस्बतन वो देखें, एक दफ़ा मोइन कुरैशी साहब थे तो सारी दुनिया उनको जानती थी और उनका इतना एतबार था कि उनके साथ एक प्रोग्राम उन्होंने कर लिया था। लेकिन अब मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी गवर्नमेंट आएगी जिसमें ऐसी कोई भारी भरकम शख्सियत होगी। जैसे हफीज शेख साहब का नाम लिया जा रहा है, हफीज शेख साहब भी आए और बातचीत चल रही है, उन्होंने भी आईएमएफ प्रोग्राम में वो भी गए।
حفیظ شیخ صاحب کا اعتبار ہے اس طرح کا یا ان سے کوئی اور بڑا آدمی چاہیے ہمیں؟ ہاں دیکھیں، میں میری حفیظ شیخ صاحب بہت اچھے ہمارے اکانومسٹ ہیں اور میں نے ان کے ساتھ ابھی بھی کام کیا ہے. بات یہ ہے کہ اصل لوگوں کے مینڈیٹ کی بات ہے، اور جب تک یہ انتخابات نہیں ہوں گے اور انتخابات کے ذریعے سے لوگوں سے ایک نمائندہ پذیرائی کے ساتھ جو حکومت بنے گی، اس کے پاس وہ دمخم ہوگا کہ وہ اپنا سیاسی سرمایہ استعمال کر کے غیر مقبول فیصلے، مشکل فیصلے اور عوام کو اس پر منوا. اچھا صاحب، ایک سوال بڑا امپورٹنٹ ہے. آپ نے جو بات کہی کہ جی ایک مقبول حکومت اور انتخابات کے بعد آئے، لیکن اگر آج بھی ہم اعلان کرتے ہیں انٹرم گورنمنٹ کا اور 90 دن کے بعد انتخابات ہوتے ہیں، تو یہ جو 90 دن ہیں، 3 سے 4 مہینے، اور ہم آئی ایم ایف کے پاس نہیں بھی جاتے، اور ہم سروائیو کیسے کریں گے؟ اس کا کوئی راستہ اور ہے؟ دوسری ایک اور میں ساتھ ہی اس میں ایڈ کر لیجیے گا کہ یہ جو 9 ارب روپیہ کے قریب نکال 3 ارب ان کا اور چائنا کا، تو پیچھے تو ہمارے پاس تو پیسہ ہی کچھ نہیں رہ جاتا، تو ہم اگلی قسط کیسے پے کریں گے لون کی؟ دیکھیے عموماً اوریہ صاحب، ہمارے پاس اسے کہتے ہیں ہم نیٹ انٹرنیشنل ریزروز. نیٹ انٹرنیشنل ریزروز عموماً نگیٹو ہی ہوتے ہیں، اور ہمارا جو تجربہ ہے، آپ نے دیکھا کہ سعودی عرب نے ابھی 3 ارب سے متعلق یقین دہانی کر، اور کچھ تھوڑی تاخیر ہو گئی ہے. چین کے 2.25 ارب ڈالر انہوں نے جو لے لیے تھے، وہ بھی وہ لوگ دے دیں گے ہم کو. اور اس کے علاوہ بھی آپ اپنے دوستوں سے مزید تعاون حاصل کر سکتے ہیں، لیکن ایک گیم پلان ہونا چاہیے نا، جس کے تحت آپ یہ کہیں کہ ہمیں یہ عرصہ گزار دیجئے اور اس کے بعد ہم یعنی انتخابات بھی ہو جائیں گے، اور انتخابات کے بعد جو حکومت ہوگی. دیکھیے یہ بہت گھسا پٹا پروگرام ہو گیا ہے. اور یہ صاحب، اگر آپ کو یاد ہے، یہ جولائی 2019 میں ہوا تھا. پھر ایک جائزے کے بعد یہ تعطل کا شکار ہو گیا، اور پھر مارچ 2021 کے اندر 4 ریویوز ایک ساتھ ہوئے، 2 3 4 5، چھٹا ابھی ہوا تھا فروری میں، اور اب یہ 7واں جو جائزہ ہے وہ اٹکا ہوا ہے. تو ایک تو یہ کہ اس کی وہ اونرشپ نہیں ہے جو لوگوں کی، جنہوں نے اس کو نیگوشیٹ کیا تھا یا جن سے ان کی وابستگی تھی. تو یہ ایک مشکل رہے گی، میں سمجھتا ہوں. تو اس سے نکل نہیں سکتے ہم، اس سے ہم نکل نہیں سکتے کہ ہم کسی کو فریش اس کو شروع کر دیں، اس کو وائنڈ اپ کر دیں اس پروگرام کو؟ وہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. دیکھیں نا، یہ جب تک ابھی جو ہے آپ تعطل کا شکار ہے نا، تو جب تک تعطل کا شکار ہے تو وہ سسپینڈڈ ہے. ٹھیک ہے، نکلے ہی ہوئے ہیں نا. ہاں، لیکن وہ ٹھیک ہے، صحیح کہہ رہے ہیں جی. اچھا، میں یہ بات، اب میرا خیال ہے وقت ہمارے پر ختم ہو رہا ہے، لیکن آخری میں بات بتا رہا ہوں کہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جیسے لیٹن امریکہ کے کنٹریز ہیں، جیسے ایکواڈور ہے، اس کے بعد پیراگوا ہے، اس طرح جو ارجنٹین وغیرہ تھے جنہوں نے کہ ڈیٹ ریٹائرمنٹ کی تھی، تو کیا ہم اس طرح کے کسی پروگرام میں ڈیٹ آڈٹ کرنے کے بعد ڈیٹ ریٹائرمنٹ میں نہیں جا سکتے؟ اور یہ صاحب، اگر آپ کو یاد ہے، ہم بھی پیرس کلب جا چکے ہیں، اور ہماری انہوں نے ری شیڈیولنگ کی ہے، اور بہت ہمیں آسانی ملی تھی. ہو سکتا ہے کسی مرحلے پر ہم اس چیز کو بھی ایکسپلور کریں، لیکن پیرس کلب کا اس وقت ہمارے پاس قرضہ 10 ارب ڈالر کا ہے. ہمارے اصل جو مقروض ہیں جن کے، وہ چائنا ہے، شارٹ ٹرم میں بھی اور لانگ ٹرم میں بھی. لیکن ان سب سے زیادہ ہمارا جو ہے وہ آئی ایم ایف، ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے جو کرتے ہیں. چلیں جی، بہت شکریہ وقار مسعود صاحب، بڑی اہم بات کریں، اور اس پہ تو پورا شو کرنا بنتا ہے کہ تفصیل کے ساتھ ہمیں باہر نکلنے کے راستے تلاش کریں کہ کس طریقے سے ہماری جان چھوٹ سکتی ہے آئی ایم ایف کے ساتھ. بہت شکریہ ناظرین، پھر انشاءاللہ پیر کو ملاقات کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.